अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन। अमीर हीरो चाहे ड्रामे में हो या आम जिंदगी में आपकी आरामदेह लग्जरी लाइफ की ज़मानत होता है। इससे इनकार नहीं कि पैसा बहुत बड़ी ताकत है, लेकिन क्या ये पैसा आपको मोहब्बत खरीद कर दे सकता है? तो आज की वीडियो देखकर आपको बखूबी समझ आ जाएगा। वीडियो स्टार्ट करने से पहले हमारे चैनल को कीजिए सब्सक्राइब और बेल के आइकन को भी क्लिक कर दीजिए। नंबर 10 पर आता है इश्क ज़हे नसीब। इश्क ज़हे नसीब में आप एक अमीर हीरो को देखेंगे जो कि कॉम्प्लेक्स पर्सनालिटी का शिकार भी है। आप देखेंगे गौहर ने समीर से शादी कर ली। उनकी शादी से पहले ही समीर ने उनके रिश्तों की बुनियाद इस अंदाज में रखी जहाँ से उसने गौहर को दिखाया कि वो उसके लिए क्या चाहती है। समीर ने बार बार उसकी मदद की। समीर को अपने कज़िन जहांगीर से उसकी मंगनी के बारे में इल्म था। उसने इस पर तेज़ाब फेंकने की कोशिश करते वक्त अस्पताल के बिलों की अदायगी में उसकी मदद की। गौहर को भी समीर से प्यार हो गया था और शादी से पहले समीर ने कहा कि गौहर उससे झूठ बोलेगा और वो बर्दाश्त नहीं कर सकेगा। इश्क ज़हे नसीब की कहानी पेचीदा थी, इतनी सादा नहीं थी, पर यह दिखाया गया कि गौहर समीर को और उसकी दौलत को किसी और से बेहतर जानती थी। वो भी इससे अच्छी तरह समझती थी। उसका कज़िन जहांगीर उसे ब्लैकमेल करने लगा और इसने अपने से ज़्यादा भरोसा काशिफ पर किया, अपने शौहर समीर से ज़्यादा भी। उस पर पाबंदियाँ लगाने के बावजूद समीर ने फिर भी गौहर को ये इख्तियार दिया कि वो जो करना चाहती है अपने फैसले खुद करने में आज़ाद है। नंबर 9 पर आता है ड्रामा दीवानगी। दीवानगी ड्रामा का हीरो बहुत ही अमीर दिखाया गया जो कि बड़ी जायदाद का मालिक होता है। दीवानगी ड्रामा बदले में गुरूर पर मुश्तमिल है जो जियो टीवी पर बराह रास्त नशर हुआ था। हिबा बुखारी नगीन एक छोटे तबके की होती है जो कि अपनी सौतेली माँ के साथ रहती है, पर फिर ब्याही बहन के घर चली आती है जहाँ वो तंज सुनने के बाद नौकरी की तलाश में घर से बाहर निकलती है। वहीं उसका सामना दानिश तैमूर यानी सुल्तान दुरानी से होता है। कुछ तल्ख कलामी में नगीन उस पर हाथ उठाती है, जिसकी बिना पर वो नगीन से पहले पहल झूठी मोहब्बत का ढोंग रचाकर उसे ट्रैप कर लेता है और वो आसानी से उसके जाल में फंस भी जाती है। इसमें बताया गया कि बच्चों की परवरिश के साथ साथ उन्हें एक ख़ास तहफ़्फ़ुज़ भी देना चाहिए, किसी के आसरे पर नहीं छोड़ना चाहिए। नंबर 8 पर है ड्रामा सीरियल वो पागल सी। वो पागल सी एक अमीर लड़की की कहानी है जो पैसे के लालच में एक शख्स से शादी करती है जिसका नाम है सारा। उसे अपने वालिद की दूसरी बीवी शाज़मा के साथ एडजस्ट होने में दुश्वारी है। शाज़मा ने पैसों के लिए एहसन से शादी की। ड्रामा एक दिलचस्प मोड़ लेता है जब वो अपने आशिक वहाज का तारुफ एहसन से करवाती है और उसे वहाज की सारा से शादी पर राज़ी करती है। बाबर अली बहैसियत एहसन हयात एक बाअसर ताजिर है। अपनी पहली बीवी से अलग हो गया, आसानी से फंस जाता है। उसे प्यार करने वाला एक बाप मिल जाता है। इस ड्रामा सीरियल में आप एक चालाक शख्सियत की मालिक औरत से भी मिलेंगे जो अपनी सौतेली बेटियों से नफरत करती है लेकिन किसी को ये पता नहीं चलने देती, जबकि साथ साथ एक एक्स बॉयफ्रेंड से राब्ते में भी है। हिरा खान एहसन की दूसरी बेटी हैं, अमीर, बिगड़ी हुई, बोलने वाली, वालिद के बारे में बहुत ज़्यादा पोसेसिव। उमर शहजाद वहाज दीवानावार शाज़मा की मोहब्बत में गिरफ्तार है, विलन है और अपनी मोहब्बत के लिए आसानी से बुराई को बदल सकता है। साद कुरैशी ज़हीन और मिडिल क्लास घराने से ताल्लुक़ रखते हैं। एहसन के ड्राइवर का बेटा सादा, मुहज़्ज़ब और करियर पर फोकस्ड। ड्रामा सीरियल आपकी कनीज़। आपकी कनीज़ एक इमोशनल स्टोरी है जो अमीर ताजिर शामिर अफंदी के गिर्द घूमती है, जिसने 12 साल पहले अपनी बेटी परीना को जन्म देते हुए अपनी अहलिया शीरीन को खो दिया था। तहम शामिर की अपनी बीवी के लिए मोहब्बत आज भी उनके दिल में ज़िंदा है। इस वक्त उनकी ज़िंदगी उलट गई जब उसके ख़िलाफ़ एक नाकाम अगवा का वाक़या पेश आता है। शामिर के ख़िलाफ़ अगवा का मुकाबला उसे अपने नौकर की बेटी कनीज़ से शादी करने पर मजबूर करता है, जो उसकी उम्र से आधी है और अनपढ़ है, पर कनीज़ के साथ घर में बहुत ही बुरा सलूक होता है। नंबर 6 पर है ड्रामा हिद्दत। हिद्दत जियो टीवी पर नशर किया जाता है। इस ड्रामा सीरियल में एक अमीर हीरो है। ड्रामे को समरा बुखारी ने लिखा। इस सीरियल में अरीज फातिमा, अदील चौधरी, फरहान मल्ही और सेमी पाशा शामिल हैं। ड्रामे में दिखाया गया कि निमरा यानी उरूज फातिमा एक अमीर शौहर के साथ बेफिक्र घरेलू ज़िंदगी गुजार रही होती है। वो अदनान यानी कि अदील चौधरी से प्यार करती है, पर इसके साथ उसकी मंगनी उस वक्त ख़त्म हो जाती है जब वो फरहाद से मिलती है। वो अमीर शख्स होता है, उससे शादी कर लेती है। दरअसल अपने घर की बेड़ियों से फ़रार होने की जंगली कोशिश के साथ निमरा फरहाद के साथ रहने के लिए घर से भाग जाती है। मज़े की बात यह है, अदनान ने साबिक मंगेतर से बदला लेने के लिए
نمرا کی چھوٹی بہن اقصیٰ سے شادی کی تو یہ لو سٹوری ہوس پر مبنی ہو جاتی ہے۔ نمبر 5 پر ہے ڈرامہ سیریل بن روئے۔ ڈرامہ سیریل بن روئے ایک سیڈ ڈرامہ ہے جس میں دکھی سینز کی بھرمار ہے۔ اس کے باوجود ہیروز کا تعلق بہت ہی امیر خاندان سے ہوتا ہے۔ اس کی ٹوٹل 16 اقساط تھیں۔ کاسٹ میں ہمایوں سعید، ماہرہ خان کے علاوہ ارمینا رانا خان، زیبا بختیار اور جاوید شیخ شامل ہیں۔ صبا، سمن اور ارتضیٰ بن روئے کی کہانی کے مرکزی کردار ہیں۔ صبا کو بچپن ہی سے ارتضیٰ سے محبت ہے۔ جوان ہوتے ہوتے اس کی یہ محبت جنون میں بدل جاتی ہے۔ ارتضیٰ صبا کی خوشیوں کا مرکز ہے، وہ اسے پوری کائنات تصور کرتی ہے۔ گزرا ہوا وقت ارتضیٰ کو بغیر سے کاروبار امریکہ لے جاتا ہے۔ اس کی ملاقات سمن سے ہوتی ہے۔ مسلسل ملاقاتیں انہیں رفتہ رفتہ محبت میں مبتلا کر دیتی ہیں۔ سمن اپنے حقیقی والدین کی تلاش میں پاکستان آتی ہے۔ یہاں اس کی ملاقات صبا سے ہوتی ہے۔ دونوں کے درمیان بہترین دوستی ہو جاتی ہے، پر جیسے ہی صبا کو ارتضیٰ اور سمن کے درمیان پنپنے والی محبت کا پتہ چلتا ہے، اس کی دوستی کا جذبہ دشمنی، حسد اور نفرت میں بدل کر رہ جاتا ہے۔ نمبر 4 پر ہے ڈرامہ سیریل فطور۔ فطور ایک ہاٹ اور رومانٹک ڈرامہ ہے جس میں آپ کو دونوں ہیروز امیر نظر آئیں گے۔ دونوں کی قسمت سے محبت نہیں ملتی۔ ایک لڑکی کو شادی کے بعد اپنے بوائے فرینڈ سے ریلیشن رکھتے دکھایا گیا۔ لڑکی کا نام دلنشیں ہے جو ایک شریف فیملی سے تعلق رکھتی ہے، لیکن اپنی سہیلی کے ساتھ حمزہ کی محبت میں ہوتی ہے، پر بدقسمتی سے شادی کسی اور سے ہو جاتی ہے، جس کے بعد کہانی نے ایسے موڑ لیے کہ دیکھنے والوں نے توبہ کیا۔ وہ حمزہ سے شادی کے بعد ملتی رہی، اپنے رشتے میں غلط فہمیاں پالتی رہی۔ ڈرامے کی مقبولیت کی بلندیوں کو چھونے میں اہم کردار ادا کیا ہبہ بخاری، فیصل قریشی، کرن حق اور وہاج علی نے۔ نمبر 3 پر ہے ڈرامہ سیریل فرق۔ فرق میں بھی آپ کو ایک امیر ترین ہیرو نظر آئے گا۔ ڈرامے کی سحر خان کی شادی فیصل قریشی سے اس کے والد نے پیسہ دیکھ کر کی، جبکہ بیٹی راج کرنے کے لیے انہوں نے بیاہی تھی۔ لیکن زندگی میں کون سے مناظر، کون سے ٹویسٹ دیکھنے کو ملتے ہیں، یہ آپ کو ڈرامہ دیکھ کر آئیڈیا ہوگا۔ اس ڈرامہ سیریل میں آپ دیکھیں گے کہ کیسے لوگ اپنی بیٹی کے لیے ہم عمر لڑکوں کو چھوڑ کر ان سے عمر میں بڑے لوگوں کو ترجیح دیتے ہیں کیونکہ وہ کامیاب ہوتے ہیں۔ اس ڈرامہ سیریل میں ایک غصے والے نوجوان اور ایک چلبلی لڑکی کو دکھایا گیا۔ فیری ٹیل کی کہانی 20 سالہ امید اور فرجاد کے گرد گھومتی ہے۔ امید زندگی سے بھرپور لڑکی ہے جسے چائے سے جنون کی حد تک پیار ہے۔ اس کے علاوہ دن رات کروڑ پتی بننے کے خواب دیکھتی ہے تاکہ وہ ان تمام چیزوں کو خرید سکے جو اس کے والد اسے خریدنے نہیں دیتے۔ امید کی زندگی اس وقت بدلتی ہے جب وہ ایک گیم شو میں حصہ لینے کے لیے اسلام آباد جاتی ہے، جہاں اس کی ملاقات فرجاد سے ہوتی ہے جو کہ ہے کم گو اور لڑکیوں سے بھاگتا ہے دور۔ زیادہ تر لوگ دونوں ایکٹرز کی کیمسٹری کی وجہ سے ڈرامے کو پسند کر رہے ہیں۔ دونوں کی ہلکی پھلکی نوک جھونک پسند آ رہی ہے۔ فیری ٹیل میں سحر خان اور ایکٹر حمزہ سہیل ہیں۔ نمبر 1 کیسی تیری خود غرضی۔ کیسی تیری خود غرضی نامی ڈرامہ میگا ہٹ سٹوری تھی۔ ڈرامے کے ہیرو کو خاصا امیر دکھایا گیا۔ ڈرامے کی کہانی شمشیر یعنی دانش تیمور کی مہک در فشاں یعنی کہ ایک ایسی لڑکی سے محبت پر دکھائی گئی جو کہ مڈل کلاس سے تعلق رکھتی ہے۔ اس ڈرامہ سیریل میں آپ دیکھیں گے کہ کہانی بہت ہی زیادہ مڈل کلاس فیملی کی ہے، لیکن آہستہ آہستہ چلتے چلتے لڑکا بھی امیر سے غریب ہو جائے گا۔ ہوتا بھی کیوں نہ، کیونکہ باپ نے اس کے گھر سے نکال دیا اور زندگی جہنم کی طرح لگنے لگی تھی۔ اس ڈرامہ سیریل میں کہانی بہت انٹرسٹنگ ہے، ٹویسٹ بھی بہت زیادہ ہیں، اور آپ دیکھیں گے ڈرامے میں آپ دیکھیں گے کہ کہانی انٹرسٹنگ تو ہے لیکن ساتھ ساتھ کبھی کبھی ہیرو پر غصہ بھی آتا ہے، کیونکہ ہے تو وہ ہیرو پر کرتا بیہیو ویلن کی طرح ہے۔ جبکہ مجھے بھی لگتا ہے کہ ایسے اگریسو لڑکے ریئل لائف میں کسی بھی لڑکی کو پسند نہیں آئیں گے جو کہ کسی لڑکی کو حاصل کرنے کے لیے دیوانگی کی حد تک چلے جائیں۔ ایسے لوگوں کا دماغ خراب ہوتا ہے، پھر ان کا دل نہیں دیکھا جاتا۔ لیکن پھر بھی اگر آپ اس پاگل ہیرو کو دیکھنا چاہیں تو دیکھ سکتے ہیں، کیونکہ ڈرامے پر ویوز تو بہت زیادہ آئے تھے۔